अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज एक वाक़या सुनाना चाहती हूँ आपको। बड़ा ही रूह परवर वाक़या है। अल्लाह के सिवा कौन है हमारा। इतना प्यारा वाक़या कि मैं समझती हूँ जब भी मैं इसको पढ़ती हूँ, सोचती हूँ तो ईमान ताज़ा हो जाता है। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ फरमाते हैं कि एक बार मैं हज पे गया और मैंने देखा कि एक शख्स है कि जो मीना, मुज़दलिफ़ा, अरफ़ात, हरम हर जगह पे बस यही कहता है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। और जब भी वो कहता है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक तो एक आवाज़ सुनाई देती है ला लब्बैक। वो कहता है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, जवाब आता है ला लब्बैक। हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह अल मारूफ ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं ये देखता रहा मुसलसल कि इस शख्स के साथ ऐसा होता है कि ये कहता है लब्बैक, आवाज़ आती है ला लब्बैक। तो आखिर मैंने उस शख्स को उसके कंधे से पकड़ा, बाजू से पकड़ा और उसे मजमे से बाहर ले आया और उससे पूछा ये क्या माजरा है। मैं मुसलसल नोटिस कर रहा हूँ कि जब भी तू कहता है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक तो एक आवाज़ आती है ला लब्बैक, तो इसके बावजूद भी क्यों ये सदा लगा रहा है। मेरे अच्छे नाज़रीन, आप जानते हैं उस शख्स ने क्या जवाब दिया होगा। उस शख्स ने कहा मैं 24 साल से हज के लिए आ रहा हूँ और 24 साल से मेरे साथ यही हो रहा है कि मैं जब भी कहता हूँ लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक तो जवाब आता है ला लब्बैक। मैं कहता हूँ अल्लाह मैं हाजिर हूँ, जवाब आता है तू हाजिर नहीं है, जा हम तेरी हाजिरी कबूल नहीं करते, तू हाजिर नहीं है। ला लब्बैक। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ कहते हैं कि मैंने उस शख्स से कहा कि जब 24 साल से तेरे साथ ये हो रहा है तो फिर तू क्यों हर बार चला आता है यहाँ। उस शख्स ने कहा ए ख्वाजा गरीब नवाज़, तू बता कि फिर मैं कहाँ जाऊँ, अगर मैं यहाँ ना आऊँ तो कहाँ जाऊँ। क्या रब के सिवा कोई है जो मेरी फरियाद रसी करे। क्या रब के सिवा कोई है जिसको मैं पुकारूं तो वो मेरी पुकार का जवाब दे। क्या रब के सिवा कोई है कि मैं उससे मांगूं तो वो मुझे अता करे। क्या रब के सिवा कोई है कि जो मेरे गुनाहों को माफ़ करे। क्या रब के सिवा कोई है जो मेरे गुनाहों की पर्दादारी करे। क्या रब के सिवा कोई है जो मेरे दिल का हाल जानने वाला है। ए ख्वाजा गरीब नवाज़, तू बता कि मैं यहाँ ना आऊँ तो फिर कहाँ जाऊँ। मेरे अच्छे नाज़रीन, हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ फरमाते हैं कि उस शख्स की कैफ़ियत देख के, उसकी आँखों में आँसू देख के, उसकी ये गिड़गिड़ाहट देख के मैंने चाहा कि मैं अल्लाह के हुज़ूर उसके लिए दुआ करूं।
میں نے اللہ کے حضور بڑی عاجزی سے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو ایک آواز آئی کہ اے معین، یہ میرے بندے کا اور میرا معاملہ ہے، تو میرے اور میرے بندے کے درمیان مت آ، تجھے نہیں معلوم کہ مجھے اس کا لبیک اللہم لبیک کہنا کتنا زیادہ پسند ہے۔ پچھلے 23 سال سے جتنے لوگ بھی حج کے لیے آئے ہیں، اس کے لبیک اللہم لبیک کہنے کی وجہ سے ان کا حج قبول ہوا ہے، اور یہ سمجھتا ہے کہ اس کا حج قبول ہی نہیں۔ اور میں اسے لا لبیک اس لیے کہتا ہوں کہ اگر میں نے جواب میں لبیک کہہ دیا تو یہ اگلی بار حج کے لیے نہیں آئے گا، یہ سمجھے گا میرا حج قبول ہو گیا ہے، کیونکہ یہ ہر بار اس لیے حج کے لیے آتا ہے کہ پچھلی بار میرا حج قبول نہیں ہوا تھا، لا لبیک کی صدا آتی رہی تھی۔ تو اگر اس کو پتہ چل گیا کہ اس کا حج قبول ہو گیا ہے تو یہ آئے گا نہیں، کہ اللہم لبیک کی صدا نہیں لگائے گا، لبیک اللہم لبیک کی صدا نہیں لگائے گا۔ اور مجھے تو اس کی یہ صدا بڑی عزیز ہے، بڑی پیاری ہے، اس لیے جب یہ کہتا ہے لبیک اللہم لبیک تو میں کہتا ہوں لا لبیک۔ تو میرے اچھے ناظرین، ہم بھی زندگی میں آپ کو نہیں لگتا کہ کئی بار سوچتے ہیں کہ ہمارا تو کوئی عمل قبول ہی نہیں، ہم تو کسی کھاتے میں ہی نہیں، اور بے شک ہم کسی بھی کھاتے میں نہیں، کسی گنتی میں ہی نہیں، لیکن یقین رکھیے وہ رب بڑا مہربان ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ اگر کہیں ہمارے اندر گداز ہے نا کسی اپنے عمل کے قبول نہ ہونے پہ، ہمیں یہ لگتا ہے میری تو یہ تڑپ قبول ہی نہیں، میرا تو یہ عمل قبول ہی نہیں، اور وہ قبولیت کے نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے اندر گداز پیدا ہو گیا ہے، ہم اپنی طرف سے یہی سمجھتے جا رہے ہیں کہ ہم تو کسی گنتی میں نہیں، اور یہ چیز ہمیں رلاتی ہے، تڑپاتی ہے۔ تو کبھی سوچئے گا کہ نہ جانے یہ تڑپ ہی اللہ کو کتنی عزیز ہو، یہ تڑپ بھی تو، یہ گداز بھی تو، یہ آنسو بھی تو ہر ایک کو عطا نہیں ہوتے۔ اگر یہ تڑپ عطا ہو گئی ہے نا، اگر یہ گداز عطا ہو گیا ہے، اگر یہ آنسو عطا ہو گئے ہیں، تو سمجھ لیجئے یہ قبولیت ہے۔ اللہم صلی علی محمد نبی الأمی الکریم وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔